अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। सुप्रीम कोर्ट की पहली सहमाई रिपोर्ट पेश हुई और आज हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने खिताब भी किया इस मौके के ऊपर। जरा उसके कुछ चीदा निकात के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। इसके अलावा जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी नई हैयत या शक्ल क्या बन रही है, इस पर भी बात होगी। उसके बाद सियासी जमातों की नजरें आजाद उम्मीदवारों पर हैं। फ्रंट रनर्स हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और IPP। PTI के जो नॉमिनी हैं जब वो इलेक्शन जीत के जाएंगे तो ये दोनों जमातें उनको अपने अपने कैंप में शामिल करना चाहती हैं। इस पे बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। आखिर में पाकिस्तानी मईशत दुरुस्त समत पे है। आज IMF की जो नई रिपोर्ट आई है उसमें उन्होंने इत्मीनान बख्श रवैये का इजहार किया है। इस पे बात करेंगे। शहबाज राना साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। आगाज करते हैं सुप्रीम कोर्ट की जो पहली सहमाई रिपोर्ट हुई, एक साथ साथ एक तरबियती वर्कशॉप भी थी आज कोर्ट रिपोर्टर्स की, और चीफ जस्टिस साहब ने वहां पे खिताब किया। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने जो है वहां खिताब किया। चीफ जस्टिस साहब के जो खिताब में से हम कुछ इक्तबासात आपको सुनवाते हैं कि उन्होंने जो पूरे इस अपने टेन्योर में जो अचीव किया है उस हवाले से वो क्या कह रहे थे, जरा ये सुनिए। 4 साल तक फुल कोर्ट की मीटिंग नहीं हुई थी, तो फुल कोर्ट की मीटिंग में ये मैंने पेश किया कि हमें लाइव ब्रॉडकास्ट करना चाहिए। सहमाई रिपोर्ट है पाकिस्तान की अदलिया की तारीख में जो सुप्रीम कोर्ट पेश कर रही है। जो मुकदमे हमने निपटाए गए इसी वक्त में वो 5305 हैं। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा खातून डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज रजिस्ट्रार के ओहदे पे हैं। अगर आपको किसी कौम की तकदीर बदलना हो तो मेरे ख्याल में तो उसका एक ही तरीका है और वो है तालीम। तो अगर तालीमी इदारे बेहतर हो जाएं तो इसके और भी बहुत फ़ायदे होते हैं। लोग बाहर तालीम लेने नहीं जाएंगे। काफियों को कहाँ हाले दिल सुना बैठे, ज़रा सी बात कई जावियों से लिखेंगे, सच्चाई ही में हमारी निजात है। आप और हमारा हदफ एक ही होना चाहिए। चीफ जस्टिस साहब की तकरीर से पहले जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की तकरीर थी, वो बड़ी दिलचस्प थी। उसमें उन्होंने जो फैसलों के ऊपर तनकीद के हवाले से जो अप्रोच होनी चाहिए है उस पर गुफ्तगू की, और इसके अलावा उन्होंने जो आज़ादी सहाफत, आज़ादी राय के ऊपर गुफ्तगू की, तो उनकी जो पूरी स्पीच थी उसका फोकस वो था। अतर मिनल्ला साहब ने भी तकरीर में क्या कहा, जरा सुनिए। एक जज जो इंडिपेंडेंट हो, जिसने एक ओथ लिया हो, उस पर जितनी भी तनकीद हो जाए, अगर वो किसी किस्म का असर लेता है तो वो अपने ओथ की वायलेशन। अगर इजहार राय 75 साल उसकी कदर की होती, हमने इजहार राय को हमने सही मानों में पनपने दिया होता तो न पाकिस्तान 2 लाख होता, न हमारे लीडर जो हैं वो सूली पे जाते। और सच 75 साल सबको पता, लेकिन सच को हमेशा दबाने की। तो एतजाज साहब वो ये पूछा कि 18वीं तरमीम अगर स्ट्राइक डाउन होगी तो आप क्या करें। मैंने कहा अगर स्ट्राइक डाउन हुई मैं वकालत करूँ। और इजहार राय को इनकरेज करना चाहिए। जिस सोसाइटी ने भी ईदी अमीन की तरह डिस्करेज किया है वो सोसाइटियाँ तबाह। बहुत से इंडिपेंडेंट माहिरीन का जो सियासी तज्जिया है, जो कानूनी तज्जिया है, वो ये है कि अतर मिनल्ला साहब की जो ये राय है इसको इस कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए। ये जो नोटिफिकेशन आया था गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का 16 जनवरी 2024 का, जिसके अंदर एक GIT बनाई गई है और उसमें जो सोशल मीडिया के ऊपर गुफ्तगू की जाती है फैसलों के हवाले से और शख्सियात की तज़हीक की जाती है, उसके खिलाफ कुछ कार्रवाई की जाएगी, तो उस कॉन्टेक्स्ट में इस बयान को भी बहुत सारे लोग देख रहे हैं। इसके अलावा जो एक और अहम बात है वो ये कि अब सुप्रीम कोर्ट की शक्ल क्या होगी। हम जानते हैं गुज़िश्ता 10 दिनों में 2 सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस ने और एक फ्यूचर चीफ जस्टिस ने इस्तीफा दे दिया। सो उसके बाद अब जो 3 जगह खाली हैं, ये किस तरह की सुप्रीम कोर्ट शेप अप होती हुई नजर आ रही है, इस पर बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस बज़ाहिर अकबर नकवी साहब ने 10 जनवरी को और अगले चीफ जस्टिस बनने वाले जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने 11 जनवरी को इस्तीफा दिया था। जजेस की सीनियरिटी फहरिस्त अब तब्दील हो चुकी है। चीफ जस्टिस के बाद दूसरे नंबर पर जस्टिस तारिक मसूद, जबकि तीसरे नंबर पर जस्टिस मंसूर अली शाह। जस्टिस एजाजुल एहसन के इस्तीफे के बाद अब अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब होंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह सुप्रीम कोर्ट के अलावा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के मुस्तकिल रुकन भी बन चुके हैं। पहले सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस समेत 16 जजेस की जगह खाली थी। हालांकि जो 2 इस्तीफों के बाद सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस समेत जजेस की तादाद अब 14 रह गई है। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त 3 जजों की असामियां खाली हैं और अभी सुप्रीम कोर्ट में मजीद जो नई
آگے ایلیویشن ہوگی, یہ طریقہ کار کیا ہوگا, اس سے جڑے اور بہت سارے سوالات. حسنات ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, راجہ محسن نجات صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, بہت شکریہ جی. ایک تو سب سے پہلے جو آج کی تقاریر تھیں, جو پورے سپریم کورٹ میں جوڈیشل مکمل ہونے کے اوپر جو رپورٹ کارڈ تھا, لیکن اب ہم ایک نئی سپریم کورٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں. 2 سینئر جج صاحبان جب استعفیٰ دیں گے تو اب جو نئی حیت ہوگی, جو نئی شکل ہوگی سپریم کورٹ کی, وہ کیا ہوگی, اور کس بیسس کے اوپر اب جو نئے یہاں پہ تعیناتیں ہوں گی, کیا سینیورٹی پرنسپل ہوگا یا جو ماضی کی ساری مثالیں دیکھ رہے ہیں اسی روایت کو آگے چلایا جائے گا؟ دیکھیں, ایک جو ججز پاناما جورسپروڈنس سے چل رہے تھے اور ڈرائیونگ سیٹ پہ سپریم کورٹ میں, وہ تقریباً اب ایک سائڈ لائن ان کو ہو گئے ہیں. 2 ریٹائر ہو گئے ہیں, ریزائن دے دیا, کچھ چیف جسٹس تھے وہ ریٹائر ہو گئے. اب جو ہم کہہ رہے تھے کہ سپریم کورٹ میں گروپنگ ہے, وہ گروپنگ کسی حد تک ختم ہو گئی. ٹھیک ہے. اب 2-3 ججز ہیں جن پہ آج بھی پاکستان بار کونسل نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی کہ جو سینیورٹی پرنسپل کے اگینسٹ جو جونیئر ججز سپریم کورٹ میں آئے, وقار سیٹھ جو فارمر پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے, ان کی پٹیشن ٹیک اپ کی جائے, تو ان کا بھی چانسز ہیں, ان کے بھی کہ وہ ان کی بھی اپوائنٹمنٹ کوئی قلعدم ہو سکتی ہے, لیکن اتنا آسان نہیں ہے وہ کام. لیکن یہ ہے کہ جو گروپنگ تھی بڑی واضح, جو عمر عطا بندیال صاحب اور جسٹس قاضی فائسہ کے دور میں تھی, وہ جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس مظاہر کی ریزگنیشن کے بعد وہ تقریباً ختم ہو گئی. اب ڈرائیونگ سیٹ پہ چیف جسٹس قاضی فائسہ اور ان کے جو سوچ کے ججز ہیں وہی ہیں, اور اگلے تقریباً 3.5-4 سال انہوں نے ہی رہنا ہے. اور تقریباً اب جس طرح 3 ججز انہوں نے مزید اپوائنٹ کرنے ہیں ججز, اب کرائٹیریا ججز کی اپوائنٹمنٹ کا وہ پروپوزل آ رہی ہیں, بتایا جا رہا ہے کہ جوڈیشل کمیشن کے سامنے رکھی جائیں گی. سینیورٹی پرنسپل پہ یہ ججز بڑے, یہ جو جسٹس قاضی فائسہ اور ان کی سوچ کے ججز ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ سینیورٹی کو جو ہے وہ اہمیت دی جائے جب تک کرائٹیریا نہیں بنتا. تو اب کرائٹیریا جب بنے گا تو بتایا جا رہا ہے کہ اس میں سینیورٹی کو بھی نمبر دیے گئے ہیں, لیکن کرائٹیریا میں مختلف ججز آئیں گے. اب اس وقت سپریم کورٹ میں جسٹس سردار طارق نے مارچ میں ریٹائر ہو جانا ہے, تو فوجداری قوانین پہ گرفت رکھنے والے جج اب کوئی نہیں ہوگا سپریم کورٹ میں. جو جیل پٹیشن ہارڈ کور کیسز سننے والے, جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں ایک دفعہ جسٹس آصف سعید کھوسا کے دور میں کرمنل اپیل صرف 2-3 تقریباً رہ گئی تھی, 200-300 رہ گئی تھی. وہ اب جیل پٹیشن جو ہے وہ بڑھ رہی ہیں, کرمنل کیسز کو نہیں سنا جا رہا. تو میرا خیال ہے کہ اب جو یہ 3 ججز کی اپوائنٹمنٹ ہے, ان میں دیکھنا ہوگا کہ فوجداری قوانین پہ گرفت رکھنے والا کس جج کو ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ لایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. سو کمپیٹنس کی بات بھی ہے, سینیورٹی کی بات بھی ہے, پھر وہ گیپس بھی فل کرنے ہیں کہ کس طریقے کے جو کاروائیوں کے لیے ہمیں اپروپریٹ جج بھی لانے. جی, اس پہ محسن آپ کا کیا خیال ہے, یہ کتنی جلدی جو ہے یہ فیصلے ہو جائیں گے, بیکاز یہ جگہ جب پوری بھی ہونی ہے, اور کیا یہ پروسیس شروع ہو چکا ہے اس کے بارے میں, یا ابھی تھوڑا الیکشن کے بعد ہم دیکھیں گے کہ یہ ہو؟ دیکھیں, کمیٹی جو ہے وہ اس حوالے سے اپنا کام کر رہی ہے, لیکن آج جو پاکستان بار کونسل کا اعلامیہ آیا ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ یہ بہت سے جو قانونی برادری کے لوگ ہیں, ایون ججز کا بھی یہ موقف رہا ہے کہ سینیورٹی کی بنیاد پہ ججز کو سپریم کورٹ میں ایلیویٹ ہونا چاہیے. اور آج جو جسٹس وقار سیٹھ کی پٹیشن سماعت کے لیے مقرر کر کے فیصلہ کرنے کا مطالبہ جو کیا گیا ہے, تو اگر یہ پٹیشن سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہو جاتی ہے اور اس کے بعد اس کے اوپر کوئی فیصلہ ہوتا ہے, تو اس سے کوئی نیئرلی 6 جج ایسے ہیں جو متاثر ہوں گے. اس میں مستقبل کے چیف جسٹس ہیں وہ بھی متاثر ہوں گے, جنہوں نے بننا ہے 2030 تک جا کے, وہ بھی متاثر ہوں گے. تو یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. باقی اس وقت فوری طور پہ سپریم کورٹ میں 3 ججز کی جگہ خالی ہے. ایک تو 2 ججز جو ریسنٹلی جنہوں نے استعفیٰ دیا, اس سے پہلے ایک سیٹ پہلے سے خالی تھی. اب دیکھیں یہ کمیٹی کتنا جلدی اس حوالے سے جو بھی طے کرتی ہے چیزیں. تاہم ماضی میں ایک بڑا تگڑا موقف یہ بھی رہا ہے کہ صرف سینیورٹی اصول نہیں ہونا چاہیے بلکہ میرٹ کو بھی اصول ہونا چاہیے, اس چیز کو بھی دیکھا جانا چاہیے. تو یہ اس حوالے سے اب کیونکہ معاملات ایک کمیٹی دیکھ رہی ہے, اس نے اپنا بہت سارا کام کر لیا ہے, شاید 1 سے 2 ہفتوں میں وہ اپنا جو باقی کام ہے وہ بھی مکمل کر لیں, تو پھر ہمیں سپریم کورٹ میں جو 3 ججز کی جگہیں خالی ہیں یہ فل ہوتی نظر آئیں گی. اور جو ابھی تک اصول یا جو جسٹس موجودہ چیف جسٹس کا موقف رہا ہے پہلے, اس کے مطابق تو پھر ہمیں یہاں پہ جو چیف جسٹس ہائی کورٹس کے ہیں, پشاور کے, اسلام آباد کے, یا باقی یہ پھر سپریم کورٹ میں آتے ہوئے نظر آتے ہیں. یعنی سینیورٹی پرنسپل جو اگر سینیورٹی پرنسپل ہوگا تو پھر چیف جسٹسز ہی آئیں گے ہائی کورٹس کے. تو ابھی 3 سیٹیں خالی ہیں. 1 مارچ میں, مطلب
ایک 1.5 مہینے بعد جسٹس سردار طارق مسعود جو سینئر پیونی جج ہیں انہوں نے بھی ریٹائر ہو جانا ہے. تو پھر ہمیں وہ جو ہے وہ دیکھیں 4 تو یہ خالی ہو جائیں گی. پھر اگر وہ جو پٹیشن ہے اگر وہ اس کے اوپر فیصلہ ہوتا ہے تو پھر تو خیر بہت زیادہ جگہیں خالی ہو رہی ہیں. لیکن اس میں ایک انٹرسٹنگ ایسپیکٹ ہوتا ہے, جو سٹنگ گورنمنٹ ہوتی ہے اس کے پاس بھی ایک نیگوشیٹنگ پاور ہوتی ہے, لا منسٹر کی, اٹارنی جنرل کے پاس. وہ بھی کوشش کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس پروسیس کا حصہ بن جائیں. اب ایک نئی حکومت بھی آنے والی ہے, تو وہ معاملات کو مزید کمپلیکیٹ کرے گی, یا یہ پورے فیصلے صرف اور صرف سپریم کورٹ میں ہوں گے؟ دیکھیں جوڈیشل کمیشن کے ٹوٹل ممبران ہیں 9. اس میں بار کے ممبر اٹارنی جنرل, لا منسٹر ہیں, اور اس کے علاوہ 5 سپریم کورٹ کے ججز اور ایک ریٹائرڈ جج ہوگا. یہ سپریم کورٹ کے ججز کی تعیناتی کے لیے 9 لوگ ہوں گے. اب اس میں ایک تو یہ ہے کہ حکومت کسی طرح بھی چیف جسٹس کے خلاف بڑا مشکل ہے وہ جائے. ٹھیک ہے. پی ڈی ایم گورنمنٹ عمر عطا بندیال صاحب کے حوالے سے کئی دفعہ ان کے خلاف بھی کھڑی ہوئی, لیکن ایک جب ہم نے دیکھا کہ 3 ججز جو جونیئر ججز کے اپوائنٹمنٹ میں سپورٹ بھی کیا ہوتا, تو حکومت جو ہے وہ چیف جسٹس کے ساتھ ہی رہے گی. چیف جسٹس اب قاضی فائز صاحب, یہ اس وقت بڑی آئیڈیل سچویشن ہے سپریم کورٹ میں. انہیں کسی قسم کا اس وقت چیلنج ود ان سپریم کورٹ نہیں ہے جس طرح عمر عطا بندیال صاحب کو تھا. تو اس وقت ان کا وہ ججز جس طرح کے چاہیں وہ لا سکتے ہیں سپریم کورٹ میں, اور بار کی بھی پوری سپورٹ, پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار بھی ان کے ساتھ کھڑی ہے, حکومت بھی ہے. حالانکہ انہوں نے کچھ ایسے فیصلے کیے ہیں جس پہ میرا خیال ہے کہ حکومت کو پسند نہ آئے ہوں, لیکن جو اس وقت لارجر آبجیکٹو ہے وہ حکومت جو ہے وہ اس میں جسٹس قاضی فائز کے ساتھ کھڑی ہے. اور جسٹس قاضی فائز اور حکومت کا اگر آپ دیکھیں تو 9 مئی کے حوالے سے جو موقف ہے 1 پیج ہے جی, صاف جو بات ہے 1 پیج پہ ہم سارے. ایک اور انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہوئی, جج بشیر صاحب چھٹی لے کر چلے گئے ہیں. ان کی جو صحت کو جو کچھ معاملات ان کو صحت کے ہیں, بڑی انٹرسٹنگ ان کی لیگیسی ہے جی. 3 وزیر اعظم ان کی جنبش قلم سے نائل ہوئے ہیں, 4تھے جو تھے وہ ان کے سامنے کیس لگا ہوا ہے, اور ان کو تینوں حکومتوں نے ایکسٹینشن دی, اور فائنلی وہ میرے خیال ہے صحت کے ہاتھوں مجبور ہو کے اب ہو جا رہے ہیں. دیکھیں انہوں نے مارچ میں ویسے ہی ریٹائر ہو جانا ہے, ہمیں نہیں پتا تھا, ہمیں اس بارے میں شیورٹی نہیں تھی. اور وہ اب دیکھیں انہوں نے کہا کہ جی میری صحت مجھے مزید جو ہے وہ اجازت نہیں دیتی, لہٰذا انہوں نے لیو کے لیے جو ہے وہ ریکویسٹ کر دی ہے. اور اب اس کی وجوہات ظاہر ہے انہوں نے اپنی صحت لکھی ہے, تو پھر یقیناً صحت ہی وجہ ہوگی. مے بی کوئی اور وجہ بھی ہو سکتی ہے, لیکن اس حوالے سے انہوں نے بیان نہیں کی. مے بی یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ جو ماضی میں ہوتا آیا تو شاید اب وہ مزید اس ساری چیز کا حصہ نہیں بننا چاہتے. میرے ذہن میں تو یہی وجہ سامنے آتی ہے. باقی صحت خرابی کی خبریں جو ہیں وہ ان کی ہم پچھلے 2-3 مہینے سے سن ہی رہے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. اسداد ملک ہمارے ساتھ موجود تھے, راجہ محسن اعجاز صاحب موجود. لے آنے والی سپریم کورٹ کے اندر جو یہ اب جگہیں خالی ہیں 3 کے سے زیادہ, بلکہ 4تھی بھی ایک اور اسپاٹ خالی ہونے والا ہے, تو نئی سپریم کورٹ کی کیا شکل ہوگی اس پہ ہم بات کریں. تو بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے تو جو آزاد امیدواروں کا مستقبل ہے, IPP بھی ان کو وہ کرنا چاہتی ہے, پیپلز پارٹی بھی ان کے ساتھ ہاتھ پلانا چاہتی ہے, کیا ہوگا اس پہ بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پچھلے ہفتے سپریم کورٹ کی جو ججمنٹ آئی جس کے نتیجے میں پاکستان تحریک انصاف کے پاس بلے کا نشان نہیں رہا, اب ان کے تمام جو نامینیٹڈ کینڈیڈیٹس ہیں ان کو علیحدہ نشان دے دیے گئے ہیں. کسی کے حصے میں بینگن کا نشان ہے, کسی کے حصے میں بوتل آئی ہے, کسی کے حصے میں کوئی لیمپ آیا ہے, کسی کے حصے میں کوئی پیالہ آیا ہے. سو جتنے بھی حلقے ہیں وہاں پر جو صوبائی اسمبلی کی سیٹ ہے اس کا علیحدہ نشان ہوگا, جو قومی اسمبلی کی نشست ہے اس کے کینڈیڈیٹ کا ایک علیحدہ نشان ہوگا. فلڈ گیٹس کھل گئے ہیں جی. اس کے بعد الیکشن کے بعد کا جو مرحلہ ہے وہ ایک اور سیاست ہوگی, کیونکہ جب یہ آزاد امیدوار اگر اس پورے نظام کے ساتھ لڑتے جیت بھی جاتے ہیں اس وقت, تو اس کے بعد ایک اور امتحان ان کے سامنے ہوگا کہ حکومت بنانی ہے. PMLN پیپلز پارٹی بھی چاہتی ہے کہ جی اس میں اپنا حصہ ڈالے, IPP بھی خواہاں ہے کہ یہ آزاد امیدوار شاید ان کے ہاتھ میں آئے. یہ بات یہاں سے شروع ہوئی کہ جب یہ پورا فیصلہ آیا تو سب سے پہلے بیرسٹر گوہر صاحب نے اس بات کا, اور PTI کے باقی لوگوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ ان کو خدشہ ہے کہ اب ہارس ٹریڈنگ کے رستے کھل جائیں گے اور ایک قانونی طور پہ ان کو اس پورے معاملے کو دیکھنا ہوگا. PTI نے سب سے پہلے خود اس حوالے سے جو فلیگ ریز کیا, ذرا وہ سنیے. فیصلے نے ہمیں بلے سے محروم کیا, ہم سے 227 ریزرو سیٹیں چلی گئی. اس کے لیے ہمارے سارے کینڈیڈیٹ آزاد نشانوں پہ الیکشن لڑیں گے. اس سے کرپشن کی ابتدا ہوگی. ہارس ٹریڈنگ اس ملک میں ایک بڑا فیوریٹ پاس ٹائم رہا ہوا ہے. ہماری حکومت کو اٹھایا گیا تھا, آپ کو پتا ہے کہ وہ منڈی لگی تھی, سندھ ہاؤس میں لگی. ہم اسی لیے جو ہے ہم تمام ایک ریویو پروسیس سے گزریں گے. اب اس فیصلے کے بعد ہی کل فیصلہ ہوا ہے, ایک ایک کینڈیڈیٹ کو ہم دوبارہ اسٹین کریں گے اور دیکھیں گے کہ اس کی کمٹمنٹ, لیول آف کمٹمنٹ ٹو دا پارٹی جو ہے وہ کتنی ہے. خان صاحب نے 2 انگریڈینٹس بتائے تھے سلیکشن پروسیس میں. ایک نمبر 1 پرسنل انٹیگریٹی,
and number 2, loyalty to the party and of course to the country. सो अब इसके अंदर कौन कौन कंटेंडर है इन पीटीआई के आजाद निशानों के ऊपर जीत के आने वाले कैंडिडेट्स का? सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। चूंकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये बात कर रहे हैं तो डेफिनेटली इसका मतलब है कि एक पॉलिसी डिसीजन है कि पीपल्स पार्टी पंजाब के अंदर और मोस्ट प्रॉब्ली शायद केपी के अंदर भी जो ये आजाद उम्मीदवारान होंगे उनको हासिल करने की कोशिश करेगी, उनको ऑफर करेगी और ये चाहेगी कि उनकी मदद से हुकूमत बनाने की किसी पोजीशन में आ जाए। ये पता नहीं ये विफाक में भी कोशिश करें या ना करें, पर सूबों के अंदर तो खैर भरपूर तरीके से उन्होंने इंटरेस्ट शो किया। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने इस हवाले से क्या कहा था, जरा सुनिए। जो इस दफा इलेक्शंस मुल्क भर में हो रहे हैं, जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं वो काफी बड़ा तादाद में हिस्सा ले रहे हैं। ना सिर्फ वो इंडिपेंडेंट्स जो कि पीटीआई के सपोर्ट के साथ इलेक्शन लड़ रहे हैं, मगर काफी इंडिपेंडेंट्स। सॉरी टू कट यू ऑफ, आजाद उम्मीदवारों से आपकी कोई बातचीत बिल्कुल बहुत से आजाद उम्मीदवारों के साथ राब्ते में हैं हम। तो पीपल्स पार्टी कहती है कि हम आजाद उम्मीदवारों से राब्ते में हैं। ऐसा ही दावा आईपीपी भी करती है। चूंकि ये फयाजुल हसन चौहान साहब कह रहे हैं कि जो बहुत सारे कैंडिडेट्स होंगे वो इलेक्शन जीत के आएंगे जिनकी पहले ही ये बात में एग्रीमेंट है कि वो जीतने के बाद आईपीपी को ज्वाइन करेंगे। सो आईपीपी बड़ी कंफर्टेबल है और बड़ी कॉन्फिडेंट है कि ये तमाम लोग तो आईपीपी के अंदर जाने वाले हैं। चौहान साहब ने क्या कहा, सुनिए। पीटीआई का जो भी आजाद हैसियत से बंदा अगर सपोज जीतेगा 15-20 सूबाई के अंदर, कोई 15-20 कौमी के अंदर, वो कमिटमेंट करके जीतेगा कि भाईजान जीतने के बाद मैं पार्टी का नहीं हूं, मैं आपका हूं। और फिर अगली भी ब्रेकिंग सुन लें। हाँ, ये जितने आजाद जीतेंगे इस दफा के इलेक्शन के अंदर 33% के राउंड अबाउट आजाद उम्मीदवार जीतेंगे। अब वो जो आजाद उम्मीदवार जीतेंगे ना, हाँ, पंजाब और वफाक के अंदर, हाँ, उनकी कम से कम 80% के करीब तादाद, सपोज अगर 70-75 जीतते हैं आजाद, उसमें से 30 से 40 के करीब आईपीपी में शामिल होंगे, पंजाब के अंदर भी वफाक के अंदर भी इंशाल्लाह। तो पंजाब और विफाक के अंदर वो कह रहे हैं कि आईपीपी के अंदर लोग शामिल होंगे। इसी पूरे फॉर्मूले को अगर हम रेप्लिकेट करें तो खैबर पख्तूनख्वा फिर पीछे क्यों रहे? परवेज खटक साहब के भी ऐसे ही दावे हैं। उनका भी ये ख्याल है कि जो आजाद लोग वहां पर आएंगे होंगे वो पीटीआई के नॉमिनेटेड, लेकिन इलेक्शन के बाद उनको जो अपने तरफ माइल करने में वो कामयाब हो जाएंगे। और केपी के अंदर जो पंजाब के अंदर बाकी जमातें मॉडल रेप्लिकेट करने की कोशिश कर रही हैं या विफाक के अंदर, वो केपी के अंदर परवेज खटक साहब करेंगे। ये उन्होंने कहा, सुनिए। थोड़ा इंतज़ार करें, अभी तो कागजात जमा हुए हैं, लोग हमारे साथ राब्ते में जो हमारे साथ शामिल हो रहे हैं। इनके अलावा काफ़ी सीटों पर हमारे दोस्त आज़ाद भी लड़ रहे हैं और जैसे इलेक्शन होगा हमारे साथ वो शमूलियत करेंगे। हमारे साथ उनकी कमिटमेंट है और मेरे बहुत नज़दीक दोस्त हैं और बहुत इलेक्टेबल्स हैं, चूँकि उन्होंने ज़्यादा बेहतर समझा कि हम अपना इलेक्शन आज़ाद लड़ सकते हैं और जीत सकते हैं। इंशाल्लाह इलेक्शन के बाद देखेंगे कि वो लोग भी हमारे साथ आएंगे। सो जी, एक विश लिस्ट तो है इन तीनों जमातों की, लेकिन कानूनी तौर पे सारा मामला कहां खड़ा है? कानूनी तौर पे वो कला समझते हैं कि चूंकि पार्टी ने नॉमिनेट किया होगा इन लोगों को, सो जो आइन की शिक 63(2) है इसके तहत बाद में वो क्लेम कर सकते हैं और ये लोग नाअहल हो सकते हैं अगर उन्होंने तहरीक इंसाफ के साथ ना जाने का फैसला किया है। पार्टी डिसिप्लिन के वो पाबंद होंगे। सलमान अकरम राजा साहब की लीगल इस पर आई है, सुनिए। ये कानूनी बात है ना, अगर तो मैंने टिकट फाइल कर दिया है आरओ के पास और मैंने अपने नॉमिनेशन फॉर्म में लिख दिया है कि मैं पीटीआई का उम्मीदवार हूं, तो फिर सिंबल का कुछ भी हो, मुंतखब होने की सूरत में मैं पीटीआई ही का मेंबर रहूंगा और उसके डिसिप्लिन का पाबंद रहूंगा। सिंबल का कोई ताल्लुक नहीं है पार्टी का रुकन होने या पार्टी का उम्मीदवार होने से, उसका ताल्लुक है टिकट से। ये दो मुख्तलिफ बातें हैं जिनको गलतलाम में गडमट कर दिया जाता है। मखसूस नशिस्तों पे तो फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? देखिए, फिर यही सूरत हाल है कि अगर तो पीटीआई का वो मुंतखब नुमाइंदा है, उसने टिकट पीटीआई का जमा कराया है, तो फिर पीटीआई बतौर जमात तकाजा कर सकती है कि जितनी नशिस्तें उन्होंने आम इंतखाबात में जीती हैं उसी तनासुब से उनको रिजर्व सीटें भी दी जाएं। लेकिन कानूनी तौर पे मामला जहां भी खड़े हो, इस वक्त में देखा है कि सियासत हमेशा जीत जाती है, कानून कहीं पीछे रह जाता है। हमारे तमाम जो आम फैसले इस मुल्क में 75 साल से होते आए हैं उसमें कानून से ज्यादा सियासी मसलहतों को ख्याल रखा गया। तो देखते हैं कि इस मामले पे सियासत हावी आती है या कानून हावी आता है। लेकिन क्या पाकिस्तान में ये पहली मरतबा हो रहा है कि आजाद लोगों के साथ मिलकर गवर्नमेंट्स बनाई जाएंगी, या जो लोग माइनॉरिटी के अंदर होते हैं वो गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हो जाता है और जो मेजोरिटी पार्टी है वो देखती रह जाती है? नहीं,
भी ऐसा हुआ है, रिसेंट हिस्ट्री में हमने देखा कि PMLQ से परवेज इलाही साहब सीएम पंजाब बने, जबकि पूरी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में से कोई सीएम का कैंडिडेट नहीं बना था और एक छोटी सी पार्टी 10 सीटों के साथ पंजाब की सीएमशिप ले गई थी। लेकिन इसके अलावा माजी में एक दफा पहले भी ये हो चुका है। मंजूर वट्टू साहब का जो वजीर आला बनने का सफर था वो बड़ा दिलचस्प था। थोड़ी सी आपकी मेमोरी हम रिवाइव कराते हैं। मंजूर वट्टू साहब 1993 से 96 तक पंजाब के 11वें वजीर आला रहे। मंजूर वट्टू मुस्लिम लीग जुनेजों के 17 MPAs यानी सिर्फ 17 MPAs के साथ पीपल्स पार्टी के इत्तेहादी वजीर आला मुंतखब हुए थे। 93 के इंतखाबात में नून लीग ने पंजाब असेंबली की कुल 248 नशिस्तों में से 103 नशिस्तें हासिल की थी। मंजूर वट्टू पीपल्स पार्टी के 95, मुस्लिम लीग जुनेजों के 17 और कुछ आजाद MPAs की हिमायत से सादा अक्सरियत से पंजाब के वजीर आला मुंतखब हो गए थे। तो ये करिश्मा जो होते हैं पाकिस्तान की सियासत में होते रहते हैं। सेनेट के अंदर, सूबों के अंदर, विफाक के अंदर माइनॉरिटी की मदद से इत्तेहाद बना के वजीर आला, चीफ मिनिस्टर के साथ साथ प्राइम मिनिस्टर भी इलेक्ट होते रहे हैं इस मुल्क के अंदर। तो कोई अनहोनी नहीं होगी जो 3 पार्टियां क्लेम कर रही हैं। इसमें हम बात करेंगे। प्रोग्राम के हिस्से से हमारे साथ चौधरी मंजूर साहब है, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। थोड़ी देर तक हम कोशिश करेंगे हमें डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहब अभी ज्वाइन कर लें। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब हमें बात करने के लिए। सबसे पहले तो ये बताइए कि चूंकि बिलावल साहब कह रहे हैं कि ये आप लोग राब्ते में हैं, लेकिन पीटीआई तो कहती है कि कानूनी तौर पे इसकी गुंजाइश ही नहीं है। पार्टी डिसिप्लिन के तमाम लोग उसमें बंधे हुए हैं और उनको उसको फॉलो करना होगा। तो ये आप लोग जो आस लगा रहे हैं सियासी तौर पे तो चले ठीक है, कानूनी तौर पे इसकी गुंजाइश नहीं है। मारिया, हमने कब कहा है कि ये पीटीआई के लोग होंगे? हमने तो कहा जो आजाद जीतेंगे। आजाद जीतेंगे वो आजाद ज्यादातर उसी के साथ जाते हैं जिसकी गवर्नमेंट बनेगी। बात ठीक है। तो मैंने तो आपको बताया कि 50 सीटें हम सिंध से ले रहे हैं। 50 के बाद फिर हम पंजाब में जब एंटर होते हैं तो साउथ पंजाब में से हम आधी सीटें तकरीबन लेते हैं 48 में से, और फिर बाकी की सीटें जो हमने टोटल पंजाब में से 50 टारगेट की हैं, आधी से ज्यादा हम बलूचिस्तान से ले रहे हैं। फिर उसके बाद हम आ जाते हैं KPK में। हमारे दोस्त तो 15-16 कह रहे हैं, लेकिन हम अगर 12 भी ले जाएं, 10 भी ले जाएं, तो पीपल्स पार्टी जो ही 80 से ऊपर जाती है, पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट बनाएगी। विफाक के अंदर ना? जी, वफाक के अंदर, सिंध और बलूचिस्तान के अंदर भी, और यहाँ पे भी एक कोलिशन गवर्नमेंट ही बननी। अच्छा, और पंजाब के अंदर तो PMLN बनाएगी? तो जरूरी तो नहीं है। क्यों सर? जब आपने कहा ना जो आजाद लोग हैं वो मेजोरिटी के साथ जाते हैं, तो वो तो फिर PMLN के साथ चले जाएंगे ना। IPP भी है वहां पे। हो सकता है कोई और फार्मूला आ जाए। पंजाब में भी तो आजाद कितने जीतते हैं ये डिपेंड करेगा ना। पंजाब में तो अगर बल्ले का निशान मिलता है, खौफजदा क्यों है? कौन कह रहा है कि पंजाब में नून लीग जीत रही है? हो सकता है ना जीते। तमाम तर कोशिशों के बावजूद लोग कैसे रिएक्ट करते हैं डिपेंड तो इससे करता है, फैसला तो इससे होने। जिनको आप आजाद कह रहे चौधरी साहब, वो हैं आजाद जरूर, लेकिन कानूनी तौर पे वो बाउंड हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आइन के तहत। आपको किसने कहा कि सिर्फ वही जीतेंगे जो पीटीआई के हमायती याफ्ता आजाद है? अच्छा, और भी मैदान में आजाद हैं? बेशुमार, हर हल्के में आजाद हैं। 10-10, 20-20 लोग आजाद खड़े हैं। अच्छा, तो नई असेंबली में आप देख रहे हैं कि ज्यादातर ये आजाद की जो लोग हैं इनकी क्या? ज्यादातर तो नहीं होंगे। नहीं, उनका तनासुब क्या देख रहे हैं? मेरा सवाल मुकम्मल, उसमें तनासुब क्या है? तनासुब तो अभी पता चलेगा, ट्रेंड से पता चलेगा। लेकिन देखिए, ये अगर आप ये प्रेडिक्ट कर रहे हैं साहब कि हंग पार्लियामेंट होगी, तो फिर उसमें तो ये चीजें हैं ना। नून तो पंजाब से बाहर बेचारी निकली, एक बलूचिस्तान में टिकट दिया था याकूब बजिंजो को, उसने वापस करके पीपल्स पार्टी का ले लिया। सो आप लोग कह रहे हैं कि बलूचिस्तान के अंदर आपकी हुकूमत, विफाक के और KP में क्या? वहां पे तो IPP से वो परवेज खटक साहब का ख्याल है कि जो जिस तरह जो आजाद हैं, जो जीत के आ जाएंगे, वो तो समझ रहे हैं कि वो वहां पे वो हुकूमत बनाने में कामयाब होंगे। KP में देखें डिफरेंट पॉकेट्स हैं। KP की पॉलिटिक्स बाकी सूबों की तरह नहीं है। जैसे MKM की पॉकेट है कि KP के अंदर डिफरेंट पॉकेट्स हैं। दीर में पीपल्स पार्टी का और जमात इस्लामी का मुकाबला होता है। ये नीचे जो जनूबी अजला हैं इनमें पीपल्स पार्टी JUI का मुकाबला होता है। इधर ऊपर PTI का और मुकाबला होगा नून लीग का, हजारा के अंदर मेजोरिटी का 2-3 सीटों पे हमारा भी मुकाबला होगा। तो इसी तरह से जो पेशावर वैली है, पेशावर 4 सदा, इसमें पीपल्स पार्टी का, ANP का और मुख्तलिफ जमातों के होते हैं मुकाबले। तो ये डिपेंड करता है। सही है। तो जो विफाक के अंदर वो बननी तो एक कोलिशन गवर्नमेंट है ना, जिसमें PM फिर आप कहते हैं कि वो पीपल्स पार्टी का होगा, क्योंकि PMLN का तो ख्याल है ना कि मियां साहब नवाज शरीफ साहब जो है वो PM है।
پیپلز پارٹی کا یہ کہنا ہے کہ پی ایم پیپلز پارٹی کا ہوگا لیکن ایک کولیشن گورنمنٹ بنے گی. نیچرلی لیڈ پارٹی جو ہے اس بار پیپلز پارٹی ہوگی, پھر کولیشن گورنمنٹ تو ہوگی نا. 100 اگر ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, بلاول صاحب نے کہا تھا نا 27 دسمبر کو مجھے سینچری دے میں آپ کو گورنمنٹ بنا دوں گا. ٹھیک ہے, تو پھر پیپلز پارٹی یعنی وفاق کے اندر لیڈ کر رہی ہے, تو پھر سر پی ایم ایل این کیبنٹ میں ہوگی یا پھر وہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے جا کے؟ یہ نہیں پتا کدھر ہوگی, یہ تو ان سے پوچھیں وہ کدھر ہوگی. ہاں سر, لیکن آپ نے خاکہ بنا لیا نا پورا, تو پنجاب کے اندر تو آپ اپوزیشن میں ہوں گے نا. ہم اگر میجورٹی میں ہوئے یا کسی کے ساتھ کولیشن میں ہوئے کسی دوسری پارٹی کے ساتھ ٹھیک, ورنہ ہم اپوزیشن میں بیٹھے, اس میں کیا ہے. ہاں سر, کیونکہ پی ایم ایل این نے تو کہہ دیا ہے کہ ان کے جو وزیر خزانہ ہے وہ ڈار صاحب آ رہے ہیں. بلاول صاحب کہتے ہیں کہ ڈار صاحب کو نہیں آنے دیں گے, تو کیسے رستہ روکیں گے ڈار صاحب کے آنے کا؟ اور حساب کتاب والے اکانومسٹ تو ہے ہی نہیں سر, وہ جیسے تیسے بھی ہیں, وہ اس ملک میں پہلے ان کو وزیر خزانہ لگایا, 2 لوگوں کو ہٹا کے اب دوبارہ وہی ہیں. وہ انٹرویوز بھی بطور فیوچر وزیر خزانہ دے رہے ہیں, وہ انٹرویوز دے رہے ہیں بطور فیوچر وزیر خزانہ. بدقسمتی ہے اس ملک کی, اور کیا ہوتا. تو ابھی مقابلہ جو کیا کر لیا ہے 16 مہینوں میں, کیا کر لیا ہے, اس سے پہلے کیا کیا تھا, ساری چیزیں الٹی ہو گئی تھی. تو جب تحریک انصاف سے بھی نشان لیا ہے ان کا بلے کا نشان, تو اب کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں شہروں کے اندر ان کی پرفارمنس پہ فرق پڑے گا, رورل ایریاز میں زیادہ فرق پڑے گا کیونکہ آپ میدان کے اندر ہیں, یا آپ چونکہ ٹک ٹاک اور یہ سارے معاملات ہیں تو اپنا پیغام لوگ پہنچا دیتے ہیں جس تک پہنچانا ہے کہ بھئی ادھر ووٹ کرنا. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون کہاں پہ ہے اور اس کا فائدہ کس کو پہنچ رہا ہے. مثلا جو پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ ادھر ہے قصور شہر میں, اس کا فائدہ مجھے ہو رہا ہے اس کے الیکشن لڑنے سے. اچھا, ہاں ٹھیک ہے, بہت کیونکہ وہ نون کا ووٹ توڑ رہا ہے. ٹھیک ہے, کئی جگہ پہ ایسے لوگ ہیں جو پیپلز پارٹی کا ووٹ توڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے, ڈیپینڈ کرتا ہے. صحیح, بہت شکریہ. چودھری منظور صاحب ہمارے ساتھ موجود. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے, کوشش کریں گے آئی پی پی سے بھی اس معاملے پہ ہم بات کریں. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. کاف لیگ نے بھی اپنی جو تمام سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملات ہیں ان کو ترک کر کے اب علیحدہ اپنے تئیں وہ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں. پی ایم ایل این کے ساتھ ان کی پہلے سیٹنگ تھی, لیکن کچھ نام چاکی ہوئی, بدمزگیاں ہو گئیں. طارق بشیر چیمہ صاحب کی سیٹ کے اوپر ایڈجسٹمنٹ چونکہ نہیں ہوئی, اس کے لیے اب کاف لیگ اکیلے میدان عمل میں اتر رہی ہے. ساتھ ساتھ آئی پی پی موجود ہے, ان کی کچھ جگہوں پہ سیٹ ایڈجسٹمنٹس کی بات تو ہے لیکن پی ایم ایل این کھل کے ان کو اون نہیں کر رہی ہے. پروگرام کے حصے میں ہم بات کریں گے. عزیز فاروق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ عزیز صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. یہ اس وقت کاف لیگ کی کیا سچویشن ہے, کدھر کھڑے ہیں ان کے کینڈیڈیٹس؟ بیکاز پہلے پی ایم ایل این کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ تھی لیکن اب انہوں نے کہا کہ جی ہم اپنے تئیں خود الیکشن لڑیں گے. سو کن کن حلقوں کے اندر وہ اسٹرانگ ہیں, کدھر ان کے چانسز ہیں, اور پی ایم ایل این کے ساتھ یہ ایڈجسٹمنٹ ختم ہونے کا نقصان انہیں کہاں کہاں ہو رہا ہے؟ دیکھیں جی, جو مسلم لیگ کاف ہے اس کے پاس قومی اسمبلی کی 4 نشستیں تھیں اور صوبائی اسمبلی کی پنجاب کی 10 نشستیں تھیں. تو مسلم لیگ کاف کا یہ موقف تھا کہ یہ جو نشستیں اس کی پہلے تھیں, ان کے حلقے تھے, وہاں پر مسلم لیگ نون ان کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرے. اور جب نواز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی جو شجاعت حسین کے ساتھ ان کی رہائش گاہ پر, اس وقت یہ طے ہوا تھا کہ مسلم لیگ کاف اور مسلم لیگ نواز مل کر الیکشن لڑیں گے اور یہ سیٹیں جو ہے وہ مسلم لیگ کاف کو دی جائیں گی. لیکن بعد میں مسلم لیگ نواز نے اپنے امیدوار مختلف حلقوں میں کھڑے کیے ہیں, جس کی وجہ سے کچھ تفوضات سامنے آئے کاف لیگ کی قیادت کے سامنے, اور ان لوگوں نے تفوضات کا اظہار کیا جو کہ پہلے ان حلقوں سے الیکشن جیت چکے تھے یا ابھی بھی وہ الیکشن لڑنا چاہتے تھے. اسی وجہ سے یہ معاملہ خراب ہوا ہے, اور چودھری صالح حسین نے پھر اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ مسلم لیگ کاف جو ہے وہ اپنے امیدوار کرے گی اور اپنے نشان ٹریکٹر پر الیکشن لڑے گی. تو اب صورتحال یہ ہے کہ مسلم لیگ کاف نے قومی اور صوبائی اسمبلی کے جتنے بھی حلقے ہیں ان کے اپنے وہاں پر اپنے امیدوار بھی کھڑے کر دیے ہیں, اور اس حوالے سے واضح طور پر کہا ہے کہ وہ اکیلے الیکشن میں حصہ لیں گے. لیکن ان حلقوں میں کچھ حلقے ایسی بھی ہیں جو کہ مسلم لیگ کاف کا گڑھ تصور ہوتے ہیں, لیکن وہاں پر مسلم لیگ نواز کے امیدوار اب ان کے مد مقابل ہیں. تو صورتحال جو ہے مسلم لیگ کاف کے لیے یقینی طور پر تھوڑی سی پیچیدہ ہو چکی ہے, کیونکہ اکیلے مسلم لیگ کاف کا ان انتخابات سے نکلنا یا سیٹیں نکالنا پھر خاصا جو ہے وہ مشکل ہوگا. تو کاف لیگ آپس میں بھی تقسیم ہو چکی ہے, اس کا نقصان بھی مسلم لیگ کاف کو ہو رہا ہے. صاحب یہ جو بھی اس سے پہلے آئی پی پی کے اپنے دعوے ہیں کہ جی جو الیکشن جیت کے جو بھی آزاد امیدوار آئیں گے وہ تو ہمارے پاس آئیں گے نا, لیکن اس کے لیے تو امپورٹنٹ ہے کہ آئی پی پی اپنی سیٹیں بھی نکالے. اپنی ان کی جو سیٹیں ہیں ادھر سچویشن یہ ہے کہ جہاں ایڈجسٹمنٹ ہے وہاں پہ بھی پی ایم ایل این ان کو اون نہیں کر رہی, نہ ان کی کیمپیننگ کرے گی,
نہ کھل کے وہاں پہ اپنے جو لوگ ہیں یا ووٹرز کو بتایا ہے کہ یہ کینڈیڈیٹ ہے ہمارا متبادل اس کو وہ. تو آئی پی پی کی اپنی کیا وہاں پر اس وقت سچویشن ہے جب پی ایم ایل این نہ اون کر رہی ہے نہ کیمپیننگ میں حصہ لے رہی ہے؟ کچھ جگہ جہاں ایڈجسٹمنٹ کی ہے, 11 سیٹیں ہیں غالباً, ایک پنجاب میں 7 ہیں وفاق کے اندر. دیکھیں کچھ حلقے تو مجھے بالکل معلوم ہے وہاں پر جو آئی پی پی کے کینڈیڈیٹ اس وقت میدان میں ہے وہ پچھلے پی ٹی آئی کا حصہ تھے اور بعد میں پی ٹی آئی کو چھوڑ کر آئی پی پی میں شامل ہوئے تھے. کچھ ایم این ایز ہیں, کچھ ایم این ایز تھے, کچھ ایم پی ایز تھے. ان حلقوں میں بھی ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو سکی ہے اور وہاں پہ یہ صورتحال ہے کہ وہاں پہ نون لیگ کا کینڈیڈیٹ بھی ہے, پی ٹی آئی کا بھی ہے اور آئی پی پی کا ہے. بڑا نقصان جو ہے وہ آئی پی پی کے ان امیدواروں کو ہو رہا ہے کیونکہ ان کا ووٹ بینک بھی جو ہے وہ تقسیم ہو چکا ہے. کیونکہ پی ٹی آئی کو چھوڑ کر یہ آئی پی پی کا حصہ بنے تھے تو بہت سارے ایسے حلقے ہیں جہاں پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان حلقوں میں جو کہ آئی پی پی سمجھتی تھی کہ شاید نون لیگ کی وساطت سے ان کو یہ سیٹیں مل جائیں گی, وہاں پر آئی پی پی کو بڑا نقصان ہوا ہے. اور جو آپ نے بات کی ہے کہ آزاد امیدوار جیت کر آئی پی پی کو جوائن کریں گے تو اس بات کا امکان بہت کم ہے کہ آزاد امیدوار جیت کر آئی پی پی کا حصہ بنیں گے. جو اکثریت والی جماعت ہوگی, ہمیشہ ماضی میں بھی دیکھنے میں رہا ہے کہ آزاد امیدوار اسی کی طرف جاتے ہیں اور ابھی بھی نون لیگ یہ توقع کر رہی ہے کہ ایک بڑا جو آزاد امیدواروں کا گروپ ہوگا جو کامیاب ہوگا اس کو وہ اپنی طرف کرنے کی مائل کرنے کی کوشش جو ہے وہ کرے گی اور نون لیگ کامیاب ہو جائے گی. تو اس کا نقصان جو ہے آئی پی پی کو بڑا ہوا ہے کیونکہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ اس انداز سے نون لیگ کے ساتھ نہیں ہوئی ہے جو کہ آئی پی پی چاہتی تھی. یہ تو پنجاب میں ہوگا نا, وفاق کے اندر تو پیپلز پارٹی خود نظر ٹکائے بیٹھی ہے پی ایم شپ کے اوپر. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر تو بڑے گنجائش مل جائے گی, سندھ سے بھی سیٹیں ہیں, ہم باقی جگہوں سے بھی مینج کرنے کی کوشش کریں گے. تو وفاق کے اندر تو پیپلز پارٹی تو کے امکانات روشن ہیں بقول ان کے. جی بالکل آپ کی بات درست ہے کیونکہ سندھ سے جو ہے وہ بڑی تعداد میں پیپلز پارٹی کے امیدوار کامیاب ہو کر آئیں گے, اس میں تو کوئی شک و شبے والی بات ہی نہیں ہے. پنجاب جو ہے پنجاب میں اب تقسیم ہوگی کیونکہ پنجاب میں نون لیگ کو نقصان پہنچ رہا ہے اور بعض حلقے تو ایسے ہیں جہاں پہ نون لیگ کے امیدوار بھی نہیں ہیں. لیکن دوسری طرف یہ بھی دیکھنا ہے کہ پی ٹی آئی کے جو امیدوار ہیں کچھ ایسے حلقے ہیں کہ وہاں پر پی ٹی آئی کے مضبوط امیدوار جو ہے وہ میدان میں ہیں اور کچھ ایسے حلقے ہیں کہ وہ امیدوار کامیاب ہو کر پی ٹی آئی کو جوائن بھی کریں گے. تو نون لیگ کے لیے پنجاب میں جو ہے وہ مشکلات ہیں. وفاق میں جیسے کہ آپ نے کہا ہے پیپلز پارٹی کو یقینی طور پر اعزاز حاصل ہے کیونکہ سندھ میں جو ہے وہ میجارٹی کے ساتھ پیپلز پارٹی آئے گی, پھر بلوچستان بھی ہے, کے پی میں بھی ہے, کے پی سے بھی پیپلز پارٹی سیٹیں نکالے گی. تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ صرف نون لیگ جو ہے وہ پنجاب پہ فوکس کر رہی ہے, اس کی زیادہ ترجیح یہ ہے کہ پنجاب سے زیادہ سے زیادہ سیٹیں نکالے. لیکن پنجاب میں بھی پیپلز پارٹی کی بعض حلقوں میں مضبوط سیٹیں ہیں اور وہاں سے بھی وہ سیٹیں لے کر آئے گی. تو اس بات میں کوئی شک نہیں ہے جو پیپلز پارٹی نظریں لگا کے بیٹھی ہے وہ کسی حد تک درست بھی ہے وفاق کے حوالے. جی بہت شکریہ اظہر فاروق. پاکستان کی معیشت کے حوالے سے آئی ایم ایف کی جو تازہ ترین رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں کچھ بہت خوش آئند اشاریے بھی ہیں. اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پاکستانی معیشت کی سمت درست ہے. جولائی 2023 سے پاکستانی معیشت درست سمت پر گامزن ہے. پاکستان نے معاشی بہتری کے لیے جولائی سے ستمبر تک تمام اہداف حاصل کیے. حکومت پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر 4.5 ارب ڈالر سے بڑھ کر 8.2 ارب ڈالر ہو گئے ہیں. پاکستان میں زرعی شعبہ 5.1% کی شرح سے ترقی کر رہا ہے, تاہم صنعتی شعبہ مشکلات سے دوچار ہے. رپورٹ کے مطابق پاکستان نے ڈالر کی اسمگلنگ کی روک تھام کو سرحدوں پر کنٹرول کیا. رپورٹ میں کہا گیا کہ مئی 2023 میں پاکستان میں مہنگائی کی شرح 36% تھی جو اکتوبر 2023 میں 26.8% پر آ گئی ہے. پچھلے مالی سال پاکستان میں بے روزگاری کی شرح 8.5% تھی جبکہ رواں مالی سال بے روزگاری کی شرح 8% رہنے کی توقع ہے. رواں سال پاکستان کی معاشی ترقی کی شرح 2% رہے گی. آئی ایم ایف کی رپورٹ یہ کہتی ہے. آئی ایم ایف کی رپورٹ کو ڈیسائفر کرتے ہیں شہباز رانا صاحب جو سب سے مستند اس ملک کے اندر معیشت سے متعلق معاملات ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کرتے رہتے ہیں. ان کو ہم نے پروگرام میں دعوت دی ہے. بہت شکریہ شہباز صاحب. اوور آل یور فرسٹ تھاٹس جو آئی ایم ایف نے رپورٹ پیش کی ہے, جو آئی ایم ایف نے کہ جو یہ رپورٹ کے مندرجات میں نے پڑھے بھی, فرسٹ تھاٹس. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا. دیکھیے اس رپورٹ کو 2 حصوں میں دیکھنے کی ضرورت ہے. ایک جو چیز میرے لیے بھی ایک پازیٹیولی سرپرائزنگ تھی کہ آئی ایم ایف نے ایک بڑے اچھے طریقے سے جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے اس کی جو کارکردگی ہے اس کی تعریف کی ہے.
तो दिस इज गुड, अनलाइक पास जब रिपोर्ट के अंदर आपने देखा पीटीआई की परफॉर्मेंस को भी उन्होंने क्रिटिसाइज किया, फिर जो पीडीएम की गवर्नमेंट थी उसकी परफॉर्मेंस को भी उन्होंने क्रिटिसाइज किया। तो ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट है इसकी जो परफॉर्मेंस थी उसको उन्होंने अप्रिशिएट किया और उन्होंने कहा जी कि इन्होंने जो मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी ला रहे हैं पाकिस्तान में उसको हासिल करने में जो पॉलिसी रिफॉर्म्स चाहिए थी, जो इकदाम करने थे, खासतौर पर बिजली की कीमतों में इजाफा, गैस की कीमतों में इजाफा, आपकी जो ओवरऑल इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है वो आ रही है। और साथ ही एक जो उन्होंने चीज कॉन्स्टिट्यूशनली हाईलाइट की कि एक कंट्रोवर्शियल चीज थी कि जो इलेक्शन 90 दिन में होने थे वो नहीं हो सके, लेकिन उसके साथ ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की उन्होंने साथ जस्टिफिकेशन दे दी कि ईसीपी के बकौल चूंकि जो बाउंड्रीज थी उनको रीड्रॉ करना था तो इसलिए 90 दिन में इलेक्शन नहीं हुए। इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि आईएमएफ ने इस चीज को अपनी रिपोर्ट का हिस्सा बनाया है कि 90 दिन में इलेक्शन नहीं हो सके और केयर टेकर जो गवर्नमेंट है अपने 90 दिन के मैंडेट से ज्यादा है। तीसरी चीज इस रिपोर्ट के अंदर जिस तरफ उन्होंने हाईलाइट किया है कि जो आपके मसाइल है, खास तौर पर जो बढ़ता हुआ गैर मुल्की कर्जा है और डोमेस्टिक लोन वो भी बढ़ रहे हैं, उसकी जो अदायगी और उसकी वजह से जो दबाव है, जो पाकिस्तान का जो डेट है, इस रिपोर्ट में तो उन्होंने उसको सस्टेनेबल डिक्लेयर किया है। जब तक डेट आपका सस्टेनेबल डिक्लेयर नहीं होता तो आपका प्रोग्राम अप्रूव नहीं होता, उसकी ट्रांच अप्रूव नहीं होती। तो उन्होंने डेट को सस्टेनेबल डिक्लेयर कर दिया है और साथ ही उन्होंने ये कह दिया है कि जो सस्टेनेबिलिटी का पाथ है वो नैरो होता जा रहा है, मतलब ये कि जो आपके चैलेंजेस हैं वो बढ़ रहे हैं। चौथी चीज, हमने जो तमाम जो अहदाफ थे पहली सहमाई के जुलाई से सितंबर का जो रिव्यू था वो हमने तमाम तो हासिल नहीं किए लेकिन ज्यादातर हासिल किए हैं। और जो बजट खसारा या बजट का सरप्लस का इनका जो हदफ था सितंबर के पीरियड का वो हम हासिल नहीं कर सके, उसका आईएमएफ ने वेवर दिया है। उस वेवर के बाद ही ये पॉसिबल हुआ है कि पाकिस्तान को जो कर्जे की अगली किस्त है वो जारी हुई है तकरीबन $706 मिलियन की। जो एक और जो हदफ हम हासिल नहीं कर सके, जो सर्कुलर डेट है इसमें जितना इसमें कमी होनी चाहिए थी या जो उसके जो अहदाफ थे पहली समाई के वो भी हासिल नहीं हो सका, लेकिन वो इंडिकेटिव टारगेट था और इंडिकेटिव टारगेट के ऊपर आपकी थोड़ी सी सरजनश तो होती है, उसके लिए वेवर नहीं चाहिए होता। तो ये ओवरऑल उसका जो एक समरी फॉर्म जो आईएमएफ की रिपोर्ट की वो ये है। ठीक है, अच्छा इसमें अब तशवीशनाक पहलू कौन से? बिकॉज एक तो उन्होंने जो बात की ये कहा कि जो आपका जरी शोबा है उसके अंदर वो इंडिकेटर्स पॉजिटिव देख रहे हैं, लेकिन जो आपका सनती शोबा है उसके बारे में तशवीश का इजहार किया है। इसके अलावा कोई और ऐसी निकात जिसमें आपको लगता है कि ये प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं आगे? देखिए, जो ओवरऑल पाकिस्तान की इकोनॉमिक ग्रोथ है जैसे 2% उन्होंने प्रेडिक्ट की है, ये उनके लिए तशवीश की वजह नहीं है। उसकी वजह ये है कि जो आईएमएफ की पॉलिसियां हैं प्रोग्राम के तहत, उसका मकसद यही है पाकिस्तान की जो इकोनॉमी का पहिया इसको स्लो कर दिया जाए। जब स्लो होगा तो आपकी जो इंपोर्ट्स की जो रिक्वायरमेंट्स है वो कम होगी, इंपोर्ट्स की रिक्वायरमेंट्स कम होंगी तो आपकी जो गैर मुल्की ज़र मुबादला की जो रिक्वायरमेंट्स है वो कम हो जाएंगी। तो ये एज पर पॉलिसी ठीक चल रहा है। प्रॉब्लम 2-3 है जो उन्होंने रिपोर्ट में आइडेंटिफाई की है। सबसे बड़ा मसला जो है वो है आपका जो डेट है, आपके मुल्क के ऊपर जो कर्जों का बोझ है वो अब वो नाकाबिले बर्दाश्त होता जा रहा है और उसको बड़े एक डिप्लोमेटिक तरीके से आईएमएफ ने कहा है। उन्होंने स्ट्रेट अवे आपके कर्जे को अनसस्टेनेबल नहीं कहा। अगर वो कह देते तो फिर तो रिव्यू मुकम्मल नहीं होना था। उन्होंने ये कह दिया कि ये सस्टेनेबल तो है लेकिन आगे जाकर ये 3-4 बड़ी चीजें हैं, इसको देखने की जरूरत है, जिसमें उन्होंने कहा कि आपके रिक्वायरमेंट्स इतनी ज्यादा हैं, पाकिस्तान की जरूरियात इतनी ज्यादा हैं कि डेट को सस्टेनेबल रखने के लिए आपको जो दूसरे ममालिक हैं उनके ऊपर आपका जो है आपका इन्हिसार बढ़ता रहेगा। आपका जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जिसका मतलब आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक, एशियाई तरक्याती बैंक, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक, इनके ऊपर आपका जो इन्हिसार है बढ़ता रहेगा और फिर इन वजूहात की वजह से पाकिस्तान एक टाइट स्पॉट में रहेगा। तीसरी चीज जो रिपोर्ट के अंदर है वो महंगाई है। महंगाई के हवाले से अगर आप देखें उनका जो फोरकास्ट है वो अभी भी वो काफी हाई है, उन्होंने रखा हुआ है 24% वो कह रहे हैं एवरेज इन्फ्लेशन रेट रहेगा इस माली साल के दौरान, विच इज क्वाइट हाई। तो और तीसरा जो चीज है एक्सचेंज रेट का, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को आना पड़ेगा वापस जो है एक नॉर्मल जो एक्सचेंज रेट मार्केट फंक्शनिंग है उसके ऊपर। और जो तीसरा हमने जो इसका हदफ भी मिस किया था, जो पहले 2 तो मैंने आपको बता दिया, पावर वाला भी और बजट वाला भी, ये जो एक्सचेंज रेट वाला था कि जो गैप है बिटवीन इंटर बैंक और ओपन मार्केट का जो एक शायद 2-5% पे रहना था वो एक मखसूस पीरियड के लिए वो नहीं था, वो भी हमने उसको मिस किया था। तो ये उनके लिए कुछ जो है कंसर्न्स के एरिया, लेकिन एक्सचेंज रेट के ऊपर उनके इतने ज्यादा एडवर्स कमेंट्स नहीं है। इसका मतलब है कि जो एक्सचेंज रेट की जो भी मैनेजमेंट हो रही है या जिसको रुपए की कदर को मुस्तहकम रखने की हुकूमत कोशिश कर रही है उसके ऊपर एज सच उनको इश्यूज नहीं है। दो जो एक्सचेंज मार्केट के अंदर, करेंसी मार्केट के अंदर हुकूमत इंटरवेंशन कर रही है उसको इंटरवेंशन की जो कि इन वायलेशन तो नहीं है, आप कह सकते हैं इन ब्रीच ऑफ
जो IMF की कमिटमेंट्स है उससे होता है, लेकिन बोर्ड ने इस चीज़ की इजाज़त दे दी है कि ये जो 2 इंटरवेंशन है हुकूमत की करेंसी मार्केट के हवाले से वो पाकिस्तान कर सकता है टिल दी एक्सपायरी ऑफ दिस प्रोग्राम विच इज़ अप्रैल 2024। सही, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ शहबाज रन साहब मौजूद थे। आपकी रिपोर्ट को जरा आसान जबान में हम समझने की कोशिश कर रहे थे। ओवरऑल वो कह रहे हैं कि इसमें बहुत सारे मामलात और बहुत सारी जो जबान और जिस तरीके से इसको रिपोर्ट को प्रेजेंट किया गया है, इसमें बहुत सारे जो रुझानात हैं वो पॉजिटिव हैं, और इस पूरी रिपोर्ट को ओवरऑल अगर वो देख रहे हैं तो उनका ये कहना है कि इसमें पाकिस्तान के लिए आगे जो प्रोग्राम है उसको कंटिन्यू करना और उसको नेगोशिएट करने की ज़्यादा गुंजाइश होगी। प्रोग्राम को ख़त्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।